ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारे मानाज वकला हज़रात ऑफिस बेरर्स मौजूद हैं। यहाँ से मैं शुरू करूँ हमारे सेक्रेटरी जनरल बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब, उनके साथ बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, सेनेटर बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, हमारे पार्टी चेयरमैन जनाब बैरिस्टर गौहर अली ख़ान साहब, मेरे साथ MNA और सरदार लतीफ़ खोसा साहब, उनके साथ यहाँ पे हमारे मानाज कानूनदान और वकील हमारे डॉक्टर बाबर अवान साहब, लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट में जनाब शिबली फराज साहब, और हैसियत अपोजिशन लीडर मैं खुद यहाँ पे मौजूद हूँ। ख़वातीन और हज़रात, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी हम लोग मुख्तसरन और टू द पॉइंट बात करेंगे। हमारी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब याहिया अफरीदी साहब के साथ आज मुलाकात थी, और ये मुलाकात का पस मंज़र आपको मैं पेश करना चाहता हूँ कि पिछली जेल ट्रायल के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मैंने ख़ुद बात की, क्योंकि मुझे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब के दफ्तर से कॉल आई कि वो हमारे डेलीगेशन से, अपोजिशन के मेंबरान से बातचीत करना चाह रहे थे डेलीगेशन से, और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से 3 बार मैंने उनकी इजाज़त पूछी कि जी आप इजाज़त देते हैं, और उन्होंने ख़ुद बात की। और इत्तेफाक से मेरे साथ उस दिन बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब भी मौजूद थे और सेनेटर शिबली फराज साहब भी मौजूद थे, और उन्होंने बिल्कुल कहा, और जिस वक्त मैं जा रहा था तो मैंने फिर उनसे इजाज़त ली। मैंने कहा जी आपकी इजाज़त है, उन्होंने कहा बिल्कुल मिले, और अपना मौक़िफ़ जो है वो ज़रूर दीजिएगा। और बल्कि सलमान अकरम राजा साहब का उन्होंने नाम लेके कहा कि उनसे मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से भी ज़रूर बात कीजिएगा। इसके साथ साथ ख़वातीन और हज़रात, जो आज की मीटिंग का आज जो पॉइंट्स वहाँ पे रखे गए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब के साथ, सबसे पहले हमने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के जो केसेस की डेट्स हैं वो हमारे यहाँ पे मानाज कानून साज यहाँ हमारे वकला हज़रात बैठे हैं, इनको इनकी इल्म में भी नहीं होता, और वो डेट्स जो है वो उनकी चेंज हो जाती हैं, उनकी समात की डेट्स जो केसेस की हैं वो चेंज हो जाती हैं। उसके साथ साथ हमारी बुशरा बीबी साहिबा का और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से हमारी रसाई और मीटिंग की डेट्स जो कानून जो कोर्ट ऑर्डर्स में दी होती हैं, लोगों ने कोर्ट ऑर्डर्स उठाए होते हैं, वो नहीं अलाउ करते जेल अथॉरिटीज़। इसके साथ साथ वकला को जो कि एक प्रिविलेज होता है, आपका लॉयर क्लाइंट का प्रिविलेज होता है, वो अलाउ नहीं किया जाता। वकला को दूर रखा जाता है अपने क्लाइंट से, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से दूर रखा जाता है, बुशरा बीबी साहिबा से। उनके अपने जो बेटे हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के, उनको फ़ोन कॉल्स जो उनको कानून में उनको इजाज़त है जेल मैनुअल के तहत, वो उनको अलाउ नहीं होता। वहाँ पे चीफ जस्टिस साहब को हमने इस चीज़ का भी बावर कराया कि जो जेल मैनुअल है और कानून, उसकी धज्जियाँ जो है वो उड़ाई जा रही हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि आपके लोअर जुडिशरी में जो ये हालात हो रहे हैं, तो आइन और कानून तो बहुत दूर की बात है, ये सब का सब जो आपका लोअर कोर्ट्स में हो रहा है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से, बुशरा बीबी साहिबा से, हमारे बाकी साथियों के साथ, तो ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा कानून और कौन सा आइन। यहाँ पे इस वक्त डॉक्टर बाबर अवान साहब ने बहुत अहम पॉइंट उठाया था कि हमारे मुख्तलिफ लीडरान, उनके जो ट्रायल्स हुए थे वो ओपन कोर्ट में हुए थे, वो जेल में नहीं हुए थे, और ये भी हमने उनको बताया। फिर उनको हमने बताया डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के हवाले से, इजाज चौधरी साहब के हवाले से, उमर चीमा साहब के हवाले से, मियां महमूद रशीद साहब के हवाले से, हसन न्याजी साहब, हमारे बाकी लीडरान, हमारे वर्कर्स जो कि फॉल्स और बोगस FIRs में उनको अंदर बंद किया हुआ है, हमारे मुख्तलिफ वकला हज़रात उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनको उनके ऊपर मल्टीपल FIRs दूसरी जगहों में की हुई है, उसके बारे में बताया, और कैसे मुख्तलिफ आपके अदालतों के ऑर्डर्स मौजूद हैं कि एक FIR में मतलब आप मुख्तलिफ एक ही उस इंसिडेंट के ऊपर मल्टीपल FIRs के ऊपर जो कतकन लगाई है कोर्ट की, वो भी फॉलो नहीं हो रही। मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से वहाँ पे हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब सलमान अकरम राजा साहब ने डिटेल में बात की। मिसिंग पर्सन्स के ऊपर जो हमारे इन्फोर्स्ड डिसअपीयर्ड पर्सन्स हैं, उसके बारे में बहुत डिटेल में हमने बात की, और इस चीज़ को प्रेस किया कि लोगों को पता भी नहीं होता। और इस वक्त बलूचिस्तान में, KP के बॉर्डर अजला में, बाकी जगहों में जो आपके मिसिंग पर्सन्स लोग पंजाब में, सिंध में उठाए जाते हैं, ना कोई आइन, ना कानून, ना उनका पता लगता है, महीनों तक वो गैब रहते हैं, ना उनकी कोई रसाई होती है, और अचानक एक दिन कहीं पे उनको नमूदार किया जाता है या कोर्ट में पेश किया जाता है और कहा जाता है कि जी हम लोग तो चेले के लिए चले गए थे।
اس کے اوپر ہم نے بات کی اور ہم نے کہا جی آج خدا نہ خواستہ بلوچستان میں میرے منہ میں خاک، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ جناب اس وقت بلوچستان میں حالات اس قدر تشویشناک ہو گئے کہ آپ کے 7-8 اضلاع یونیلیٹرل ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس کی طرف وہ بات کر رہے ہیں. میرے منہ میں خاک، اللہ تعالیٰ وہ دن کبھی نہ لائے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہم نے باور کرائی بات کہ رول آف لا جو ہے اسی کی وجہ سے آپ کی معیشت بڑھتی ہے. جس ملک میں آپ کی رول آف لا، آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، وہاں پہ آپ کی اکنامک گروتھ نہیں ہوگی، آپ کی معیشت نہیں بڑھے گی، ملازمتیں نہیں ہوں گی، آپ کی افراد زر کنٹرول نہیں ہوگا، آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ نہیں ہوگی اور حکومت اور معیشت نہیں چل سکے گی. یہی وجہ ہے کہ آپ کی جو لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے، چیف جسٹس صاحب کو ہم نے بتایا کہ آج کی فگرز دیکھ لیں کہ آپ کی لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو بڑی انڈسٹری ہوتی ہے، جو کہ کسی بھی ملک کا انجن ہوتا ہے معیشت کا، اس کا بجائے وہ بڑھنے کے وہ 2% سے سکڑ گیا ہے. آپ کی بے روزگاری بڑھ رہی ہے، افراد زر بڑھ رہی ہے، قوت خرید کم ہو رہی ہے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کو آپ کو ایڈریس کرنا پڑے گا. 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے چیف جسٹس صاحب کو خط لکھا تھا، وہ انہوں نے کانسٹیٹیوشنل بینچ کو بھیجا ہے اور ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم لوگ 26ویں آئینی ترمیم کو تسلیم نہیں کرتے. یہ بھی ہم نے باور کرایا ان کو اور ہم نے یہ بھی کہا کہ ان خطوط کے اوپر اور اس کے اوپر وہ کمیشنز بیٹھنے چاہیے. میں نے آپ کو پی ٹی آئی ایکٹیوسٹ کے بارے میں بتایا کہ ہمارے جو ورکرز ہیں، ہمارے ساتھی ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں، ان کو ملٹیپل متعدد آپ کے فیک کیسز میں انوالو کیا جا رہا ہے. پروڈکشن آرڈرز کے بارے میں بات کی کہ یہ ہمارے ساتھیوں کا، اعجاز چودھری صاحب کے پروڈکشن آرڈرز، باقی ہمارے پارلیمنٹیرینز کے پروڈکشن آرڈرز، کون سا آئین، کون سا قانون، کون سے رولز، جب یہ ساری چیزیں نہیں ہوتی ہیں اور پارلیمنٹیرینز کے پروڈکشن آرڈرز اور کورٹس کے آرڈر جو ہے وہ اوپنلی اس کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں تو ملک ترقی نہیں کر سکتا اور آئین اور قانون بھی آگے نہیں جا سکتا. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی کہا کہ ہمارے جو وکلاء حضرات ہیں ان کو ڈرانے کے لیے، ان کو دھمکانے کے لیے، ان کو دبانے کے لیے ان وکلاء حضرات کو، جتنے میرے یہ ساتھی یہاں پہ موجود ہیں، سب کے اوپر ابھی ماناز یہ قانوندان بھی ہیں، یہ مطلب وکلاء بھی ہیں اور پارلیمنٹیرینز بھی ہیں، پر ان کے اوپر ملٹیپل ایف آئی آرز لگی ہوئی ہیں، فیک ایف آئی آرز لگی ہوئی ہیں، ہمارے دہشت گردی کی ایف آئی آرز لگی ہیں. ہمارے جتنے وکلاء حضرات ہیں آئی ایل ایف کے اور باقی بھی، ان کے اوپر بھی وجہ کہ وہ اپنے موکل کے جا کے وہاں پہ ریپریزنٹیشن نہ کر سکیں، بات نہ کر سکیں. اس کو ہم نے بہت مطلب سختی سے اس چیز کو باور کرایا اور پھر ہم نے بتایا کہ پولیس کا اور جو پولیس گردی اور جو اسٹیٹ ٹیررزم ہو رہا ہے پنجاب میں، اس کے بارے میں ان کو باور کرایا اور انٹیلیجنس ایجنسیز کا جو منفی رول ہے، جو 6 آپ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے خط لکھا تھا اور اس پہ انہوں نے لکھا تھا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا کیا منفی رول ہے،